बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, उमैर साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप बताएं, आपका क्या सवाल है, दोबारा बताइएगा। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा ये सवाल है अकीदा खत्म नबूवत से मुतल्लिक कि जब भी हम उम्मत मोहम्मदिया की बात करते हैं, ये कब्र में जाते हैं, इनसे मुनकर नकीर सवाल पूछते हैं, ये कहते हैं नबी में मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है हम, और मिर्जा साहब के मानने वाले किसकी उम्मत कहलाएंगे? जरा कुरान और हदीस से बताइएगा। ठीक है, जी ज़बरदस्त, वेरी गुड। जब कोई अहमदी फोत होगा तो खुदा ताला के फजल करम के साथ मुनकर नकीर अगर ये सवाल करें कि मन नबीयू का, तुम्हारा नबी कौन है, तुम किसकी उम्मत हो, तो हम ये जवाब देंगे कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। जी, अब आपसे ये सवाल है, अब सुन लें, अब आपसे ये सवाल है प्यारे भैया, जब ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे तो चूंकि आपके नज़दीक वो तशरीही नबी हैं, तो जब वो आएंगे तो उनको मानने के बाद जो बंदा वफात पा गया तो कब्र में तो पै जना रोला, अब वो क्या जवाब देगा कि मैं ईसा अलैहिस्सलाम का उम्मती होकर ईसाई हो गया हूँ, या मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूँ और मोहम्मदी हूँ? ये ज़रा आप मुझे ज़रा क्लियर कर दें प्लीज़। जी, सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर आप गए हैं। ईसा अलैहिस्सलाम हमारे नबी नहीं है, हमारे नबी है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है। और मिर्जा साहब है बजाते खुद नबी। तो आपने अकीदा खत्म नबूवत के तनाजुर में मुझे बताना था कुरान और हदीस से, आपने मिर्जा साहब को अपने ऐलान फरार इख्तियार कर लिया है। ये अफसोस हुआ आपकी इस बात पे कि आपने कुरान और हदीस से उम्मती नबी होने का जो है वो भी सारा आपने खत्म कर दिया। अच्छा चले, अब आते हैं, हमने उम्मत किसकी कहलाना है? हमने उम्मत उसकी कहलाना है जो है कुरान और हदीस से मालूम। वो है कौन? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी कि अब आपकी राह फरार है कब्र में मिर्जा साहब से, और उम्मत साए में बैठ रहे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो फिर मिर्जा साहब का किरदार तो खत्म हो गया ना। आगे मैं कुरान से आयत दूंगा। जी अच्छा दोस्तों, मामला ये होता है कि पहले भी हम ये अर्ज करते हैं, गुजारिश करते हैं कि सवाल कुछ होता है, जवाब उसका कुछ होता है। मैंने ये अर्ज किया है, यानी इनके नज़दीक ईसा अलैहिस्सलाम नबीउल्लाह होंगे ही नहीं, यानी जब वो आएंगे तो नबीउल्लाह कोई नहीं होने। उन्होंने कहा मैं नबी हूँ ही नहीं, मैनू नबी क्यों आख दियो, मैं तो नबी हूँ ही नहीं आपका, या मैं नबी हूँ ही नहीं। तो हदीस में उनको जो नबीउल्लाह कहा गया है, अल्लाह जाने क्यों कहा गया, ये मुझे नहीं समझ आ रही कि इसका चक्कर क्या है। अब जब ईसा इब्ने मरियम, जबकि इनके नज़दीक भी, इनके अपने बुजुर्गान और मुजद्दीन के नज़दीक भी जो ये कहते हैं कि मन काला भी सलब नबूवतन फ़कत काफरा, कि जिसने ये कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम की नबूवत को सलब कर लिया वो काफर है, यानी कि नबूवत उनकी रहेगी, उनसे इनकारी नहीं है, उनकी नबूवत का कोई इनकारी नहीं है। अब ये इनकारी हो रहे हैं और ये कह रहे हैं साडा नवासी कोई नहीं है, माज़अल्लाह, उनसे लाने बरात कर रहे हैं। तो फिर आप ये भी छोड़ दें कि उन्होंने आना भी कोई नहीं है। मैंने आपको वाजे ये बात बयान की है कि ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आएंगे तो आप उनकी उम्मती कहलाएंगे या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती कहलाएंगे, जबकि मैंने वाजे मौकफ दे दिया है कि मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी चूंकि उम्मती और गैर तशरी नबी हैं, इसलिए हम उन पर ईमान लाने के बाद जब हमारा इंतकाल होगा और जो हमारे अहमदियों का इंतकाल हुआ है, वो क़यामत में अगर ये सवाल हुआ कि मन नबीयों का, तो जवाब ये होगा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अगर फिर मैं आपसे ये पूछूं कि क्या एक बंदा तमाम अंबिया का इनकार कर दे, सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लेके आए, और कब्र में सवाल हो मन नबीयों का, और जवाब वो ये दे कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लेके आया हूं, क्या उसका ये जवाब काफी होगा? जी प्लीज। हाँ जी, जबीन भाई, आप एक बात याद रखिएगा कि यहाँ पे इन्होंने 4 से 5 पॉइंट अपलोड कर दिए हैं कि हमें इन चारों, और मुझे कहने दी एक सवाल का जवाब दो। ये तो होगी पहली चीज। दूसरी चीज ये होगी, मैंने इनसे साफ पूछा कि हम हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, वो कौन है, नबी है, उनके बारे में कुरान क्या कहता है? अतियुल्लाह रसूल, अतियुल्लाह रसूल में कुरान कौन है? पता चलता है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वमा मोहम्मद रसूल, हमें नाम मिलता है ना, हमने हमें दिलो जान से गवाही किसकी देनी है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अब इन्होंने मुझे बताना था कि मिर्जा साहब की ये उम्मत है, मिर्जा साहब के ये मानने वाले हैं, उनको नबी मानते हैं, उनकी तरफ से राह फरार है, उनको बारे में हम जवाब दे नहीं है। पहली बात तो इनके मेरे दरमियान डन होगी कि मिर्जा साहब को ये कब्र में जवाब नहीं देंगे, ठीक है ना, उनसे ये ऐलान फरार इख्तियार है। इस बात पर हम लोग मुत्तफिक हो गए। अब ये आए ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ कि जब ईसा अलैहिस्सलाम नबी आएंगे तो जब आप लोग उनको नबी नहीं मानोगे, ये इनकी जाती बात है, हम उनको नबी मानते हैं। इस उम्मत के नबी है या नहीं है वो ये लोग नहीं, वो अल्लाह के रसूल तय करेंगे। अल्लाह के रसूल क्या कहते हैं ईसा के नज़ूल के हवाले से? इमाम महदियन, वो इमाम है, महदी है, आदिल हुक्मरान है। उनकी जो उनका डेजिग्नेशन नहीं उनसे लिया गया,
ان کا ڈیزگنیشن ان کی امت کے لیے ان کے پاس ہے. اس امت کے لیے کیا آ رہا ہے ان کا؟ وہ اس امت کے لیے حکم و عدل سے آ رہے ہیں، ان کے اختیارات دوسرے ہیں، وہ امتی نبی اس امت میں ہے. تو میرے بھائی ہمارا تو اس میں کوئی کنسیپٹ ہی نہیں ہے. آپ اپنے الفاظ میرے منہ میں دے رہے تھے محترم جری صاحب کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اس امت کے بھی نبی ہیں. وہ آپ مانتے ہیں کیونکہ آپ نے آگے ان کی وفات بتا کے مرزا غلام احمد صاحب کو نبی بتانا ہے. عجیب منطق نہیں ہے. آگے آپ نے مجھے یہ بتانا تھا کہ جماعت احمدیہ اگر مرزا صاحب کو نبی نہیں مانتی تو پھر نبی نہیں مانتی، تو اس کا مطلب ہے مرزا صاحب سے آپ رائے فرار ہیں. دیکھیں نا، میں کیوں یہ بات کر رہا ہوں؟ میرے نبی ہیں جن کی گواہی اللہ تعالیٰ عالم الواح میں دیتا ہے. میرے نبی ہیں جن کی گواہی اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کو بھی بتاتا ہے. میرے نبی ہیں جو دنیا میں بھی نبی ہیں. میرے نبی ہیں جو آخرت میں بھی نبی ہیں. میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں بھی مجھے ملتے ہیں. میرے نبی مجھے جنت میں بھی ملتے ہیں. میرے نبی حوض کوثر پر بھی ملتے ہیں. میں بیان نہیں کر رہا ہوں، معذرت چاہتا ہوں، ٹائم لے رہا ہوں. جبین صاحب ایک نبی جو مجھے ہر جگہ پہ ملتے ہیں، عالم ارواح سے جن کے عہد لیے جا رہے ہیں، عالم برزخ میں جن کے عہد ہیں، عالم جنت میں جن کے عہد ہیں، اور ایک نبی کے بارے میں جری صاحب ابھی سے رائے فرار پہ ہے. کائنڈلی میرے اوپر رحم کریں، نہ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں، اب اپنے الفاظ مجھے نہ دیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس سب یونیورس میں مرزا صاحب کہاں کھڑے ہیں جن کے آپ ماننے والے ہیں، جن سے نبوت جاری ہے؟ ذرا رحم کریں. جی اچھا، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اپنا منہ بند کر لیں تاکہ آپ کے منہ میں کچھ چیز ڈالوں نہیں، کیونکہ آپ یہ بار بار کہتے ہیں کہ آپ میرے منہ میں کچھ ڈالتے ہیں. میں آپ کے منہ میں کچھ نہیں ڈالتا. منہ بند رکھے تاکہ کچھ منہ میں جائے نہ. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ آپ نے یہ مان لیا ہے کہ مرزا صاحب کو قبر میں سوال نہیں پوچھا جائے گا، یعنی وہ اس سے انکاری ہو گیا. میں نے یہ بات پہلے کب کی ہے؟ یہ بات پہلے میں نے اگر کی ہوتی تو پھر آپ ضرور بیان کرتے. جب میں نے یہ بات کی نہیں ہے تو پھر میری طرف منسوخ کیوں کر رہے ہیں؟ جب یہ بات ہم کر ہی نہیں رہے، نہ ہماری جملہ لٹریچر میں یہ بات موجود ہے، تو آپ منسوخ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ تو وہ بات ہے کہ بھائی میں نے نہیں کی، آپ کی طرف میں دھکے سے منسوخ کر رہا ہوں. تو اس کی بات ایسی ہے کہ آپ قیامت قبر میں ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں جواب نہیں دے رہے، آپ نے انکار کر دیا. لو جی، انہوں نے انکار کر دیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں مجھ سے سوال نہیں ہوگا. تو جو بات آپ کر ہی نہیں رہے وہ میں آپ کی طرف بیان کیوں کروں؟ دوسری بات یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب اس امت محمدیہ میں آئیں گے، آپ کہہ رہے ہیں جی نبی تو ہوں گے، ساڈے نبی نہیں ہوں گے، امت محمدیہ کے نبی نہیں ہوں گے، یعنی نبوت ان کی چھین لی گئی معاذ اللہ. اس امت میں وہ کس حیثیت سے آئیں گے؟ آپ کے اپنے بزرگان مجددین یہ کہتے ہیں کہ وہ نبی اللہ کی حیثیت سے آئیں گے، وہ نبی اللہ کی حیثیت سے آئیں گے. نبی اللہ والی حیثیت سے کبھی ان کو جو ہے وہ دستبردار نہیں کیا جاتا. یعنی کہ ایسا نبی جو اپنی قوم میں تو نبی ہو لیکن دوسری قوم میں جائے وہ نبی نہ ہو. یہ کون سی تشریح ہے نبوت کی؟ قرآن کریم سے ہمیں کوئی ایسی نبی کی تشریح بتائیں کہ نبی کی تشریح یہ ہے کہ جب وہ اپنی قوم میں رہتا ہے تو نبی ہوتا ہے، جب وہ دوسری قوم میں جاتا ہے وہ نبی نہیں رہتا. یہ کون سا دنیا میں خدا نے نبی بھیجا ہے سوائے عیسیٰ علیہ السلام کے، کہ جب وہ دنیا میں آیا تو نبی تھا لیکن بعد میں وہ دوبارہ کسی اور کی جگہ پہ گیا، وہ نبی کا سٹیٹس ختم ہو گیا. یعنی نبی تو ہے وہ لیکن لکا ہوا چھپا ہوا، اپنی نبوت کو ظاہر نہیں کرے گا. یہ کون سا نبی ہے؟ اس کا آپ نے بتانا ہے کہ ایسا نبی قرآن میں کون سی تشریح نبی کی ہے جو آپ نے چسباں کر دیے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی طرف. دوسرا میں سوال یہ کر رہا ہوں کہ جب عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے، ان کو ماننے کے بعد آپ کیا کہلائیں گے؟ ان کے اوپر ایمان تو لانا نا آپ نے. وہ جب نبی نہیں آپ کے تو ایمان کیوں لا رہے ہیں آپ؟ ایمان کس بات پہ لانا آپ نے؟ کیا وہ یہ نہیں کہیں گے میں اللہ کا نبی ہوں؟ جب اللہ کے نبی وہ کہیں گے یہ تو ہو گیا دعویٰ، اور دعویٰ جب وہ کریں گے تو اسی دعوے پہ آپ نے ایمان لے کے آنا ہے. تو آپ تو نبی ان کو مان رہے ہیں، آپ ان کو یہ کہیں گے نہیں نہیں اسی تو امت نبی نہیں جمنا، جاؤ کام کرو، آپ یہ کہیں گے معاذ اللہ ان کو؟ آپ یہ ان کے بارے میں اعتقاد رکھیں گے؟ پہلے آپ اپنے گھر کی کتابیں دیکھیں کہ آپ کے گھر میں آپ کے اپنے بزرگان اور آپ کے اپنے اکابرین کیا بات بیان کرتے ہیں ان کے بارے میں. پہلے آپ کو یہ پتا ہو، پھر آپ کو جواب دینے میں تسلی اور آسانی ہوگی. پھر آپ یہ کہیں گے جی وہ عالم ہے، وہ غیر نبی ہیں، وہ فلاں ہے، وہ دمکا ہے، وہ کچے پہ گاڑی چلانے والا وہ یہ ہے، اس کی بات آپ کیوں کرتے ہیں؟ تو پھر آپ یہ کہیں کہ جس نے بھی یہ بات کی وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے، کیونکہ وہ ہمارے نبی تو ہے ہی نہیں. قرآن تو ان کے بارے میں گواہی دے رہا ہے وجعلنی نبی، جہاں کہیں میں ہوں میں تو نبی ہوں. آپ کس بات کا انکار کر رہے ہیں؟ آپ کس بات کا انکار کر رہے ہیں؟ یا پھر بتائیں کہ نبوت میں کوئی ایسی بھی تشریح اور ایسی بھی تعریف ہوتی ہے کہ پہلے تو نبی وہ ہے لیکن بعد میں وہ نبی نہیں ہے. آخری بات کر کے میں معاملہ ختم کرتا ہوں اور عوام الناس کے مقدمے میں ایک بات رکھتا ہوں تاکہ ان کو بات سمجھ آ جائے. اب ان کی دوست ایک کتاب ہے علامات قیامت اور نزول مسیح. یہ کون بندہ ہے جی؟ انور شاہ کشمیری، جس کے کتبے پہ خاتم المحدثین والفقہاء لکھا ہوا ہے، یعنی ایسا محدث اور فقیہ جد بعد دنیا کسی محدث تے فقیہ نے نہیں آنا. یہ ان کی کتاب ہے. اس کا صفحہ نمبر 95 اور صفحہ نمبر 96
इसके ऊपर वाज़ेह तौर पे एक बात लिखी हुई है। अच्छा, अब मुसलमान कहेंगे या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, वो तो पुकार रहे हैं ईसा अलैहिस्सलाम को या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, वो तो ये करके पुकार रहे हैं, आप कह रहे साढ़े तो नबी नहीं। और भाई आप अपनी किताबें तो पढ़े, आप पहले अपना अकीदा जाहिर करें, आप पहले देखें कि आपका अकीदा क्या है। जब आप अपनी किताबें नहीं पढ़ेंगे, आप अपनी किताबों की तरफ ध्यान नहीं करेंगे, टच नहीं करेंगे, जरा जरा टच में किताबों को टच करें, गानों की तरफ तवज्जो ना करें, फिर आपको पता लगेगा कि आपके अपने अकायद नजरियात हैं क्या। वो साफ और वाज़ेह अल्फाज में बयान कर रहे हैं। वो हदीस का जिक्र करते हुए बयान करते हैं, कहते हैं सफ़ा नंबर 96 पे, फिर उन पर ऐसी तारीकी छाएगी कि किसी को अपना हाथ समझाई ना दिखाई ना देगा। अब ईसा इब्न मरियम नाज़िल होंगे, पास लोगों की आंखों और टांगों के दरमियान से तारीकी हट जाएगी, यानी इतनी रोशनी हो जाएगी कि लोग टांगों तक देख सकेंगे। इस वक्त ईसा अलैहिस्सलाम जिस्म पर एक जर्द होगी। पास लोग उनसे पूछेंगे, सवाल करेंगे। क्या सवाल करेंगे? पूछेंगे कि आप कौन है? वो फरमाएंगे कि मैं ईसा इब्ने मरियम अल्लाह का बंदा और रसूल हूं। किसको जवाब दे रहे हैं? उम्मत मुहम्मदिया को जवाब दे रहे हैं कि मैं अल्लाह का बंदा और रसूल हूं। आगे लिखते हैं, और उसकी पैदा करदा जान और उसका कलमा हूं, यानी बाप के बगैर महज उसके कलमा कुन से पैदा हुआ। तुम तीन सूरतों में से एक को इख्तियार कर लो, या तो अल्लाह दज्जाल उसकी फौजों पर बड़ा अजाब आसमान से नाज़िल कर दे, या उनको जमीन में दंसा दे, या उनके ऊपर तुम्हारे असला मुसलत कर दे और उनकी हथियारों को तुमसे रोक दे। मुसलमान कहेंगे, लफ्ज मौजूद है, मुसलमान कहेंगे या रसूल अल्लाह। ये किसके मतलब आता है? उम्मत मुहम्मदिया कह रही है, चीख चीख कर कह रही है या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल। क्या कह रहे हैं? या रसूल अल्लाह। ये सूरत हमारे लिए और हमारे कुलूब के लिए ज्यादा तवानियत का बाइस है। चुनाचा तुम बहुत खाने पीने वाले हो, वो तो बाकायदा बात बयान कर रहे हैं, वो तो वजाहत कर रहे हैं। आप किस चीज के मुनकर हैं? अपनी किताबों को पसे पुश डाल देना, अपने अकीदों को छुपा देना, तकिया जैसा काम करना, ये निहायत सरासर जुल्म बददियानती, इसके अलावा और कोई नहीं है। मैं आपसे फिर ये अर्ज कर रहा हूं कि अपने अकीदे ना छुपाएं। जब ईसा इब्न मरियम इस उम्मत मुहम्मदिया में आपके बकौल नजूल फरमा होंगे, उनको मानने के बाद क़यामत के जब कब्र में सवाल होगा, आप ये कहेंगे जी मैं तो ईसा अलैहिस्सलाम को मानने वाला हूँ, जी मैं ईसा अलैहिस्सलाम को बरहक मानता हूँ, अल्लाह को रूह मानता हूँ, ये मानता हूँ, वो मानता हूँ, और मैं तो खुदा का रसूल मानता हूँ। किसका जवाब देंगे? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का या ईसा अलैहिस्सलाम का? और ये बताएं कि उम्मत लफ्ज किस पर बोला जाता है? तशरीही नबी के मानने वाले या गैर तशरीही नबी के मानने वाले? पहले ये भी मुझे बता दें। कुरान की आयत दे रहा हूं ताकि आपको समझ आ जाए। वलकद आतैना मूसल किताबा व कफ़ैना मिन बादिही बिर्रुसल। मुझे बताएं कि उम्मत का लफ्ज किस किस के ऊपर चश्मा होता है? किताबें खोलें, आपको आपके घर की किताबों से मैं बताऊंगा कि उम्मत का लफ्ज किसके मानने वाले पर चस्पा होता है और किसके मानने वाले पर चस्पा नहीं होता। जी बोले। हाँ जी जी, आपने आखिरी टर्म की थी, मुझे उम्मीद है कि मुझे भी उतना ही मौका दिया जाएगा। अच्छा जी, जो आपने अभी में भी जरी साहब बात की, आपने इसमें चार चीजें पेश की। नज़ूल ईसा के मुतालिक आपने निशानियां बयान की। आपने बताया कि ईमान ईसा अलैहिस्सलाम पर आप उनके नजूल के बाद ला रहे हैं। मेरे मोहतरम, ये आपने मेरे मुंह में जो आप अल्फाज कह रहे हैं ना, मैं अपना मुंह खामोशी से कान खोल के सुन रहा हूँ, और आप अपना अकीदा मेरे ऊपर रख रहे हैं। अपने आपने अल्फाज मेरे ऊपर चस्पा नहीं करें। हम किसी नबी के इनकारी नहीं है। क्यों इनकारी नहीं है? हम उनको मान चुके हैं। हाँ, आपने एक नबी को माना है, ये 100-125 साल पहले, उनके बारे में कि वो कोई हदीस पेश नहीं कर पा रहे कि वो दुनिया में कहां पर है। सवाल मेरा ईसा अलैहिस्सलाम नहीं था, सवाल मेरा था कि जिसको मानना है उसके बारे में कुछ हदीस है, क्योंकि मेरे नबी के बारे में हम कब्र में जवाब दे रहे हैं। अफसोस कि आप ईसा अलैहिस्सलाम पर चले गए। चले, इतनी तो बात आपकी मेरी है कि आपने मिर्जा साहब के बारे में कोई गवाही नहीं दे सके। मैंने आपको गवाहियां दी कि मेरे रसूल मिलते हैं मुझे आलम अरवाह में, मेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलते हैं हमें, उनके शवाहिद आदम अलैहिस्सलाम के दौर में, हमें उनके शवाहिद मिलते हैं दुनिया में, हमें उनके शवाहिद मिलते हैं आलम बरज़ख में। आपके मिर्जा साहब के बारे में अभी तक कोई ऐसा शवाहिद नहीं मिला। चले, इस बात से तो आप हो गए। अब आ गए आप दूसरी तरफ, ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ। ईसा अलैहिस्सलाम के मामले में आपने मुझे कहा कि उमैर साहब, ईसा अलैहिस्सलाम को आप नबी नहीं मानेंगे। मेरे भाई मिर्जा साहब को आपने अभी नबी माना है, वो नहीं बताना है। ये बताना है कि हम पे इल्जामी जवाब दे रहे कि ईसा अलैहिस्सलाम को तो की तो नबूवत से आप इनकार कर देंगे। क्यों इनकार करेंगे भाई हम ईसा अलैहिस्सलाम की नबूवत से? हमें नहीं पता वो नबी है, हम अभी जो है वो पैदा हुए हैं। हमें बताने वाली वो किताब कुरानुल हकीम, क़ाला इन्नी अब्दुल्लाह आतानियल किताब
नबिया वजअलनी नबिया वजअलनी नबिया। कौन नबी? ईसा अलैहि सलाम। हमने तो माना, हम तो मान लाए। आपने ये बात की कि ईसा अलैहि सलाम की जगह पे एक दूसरे ईसा आ रहे हैं। मेरे भाई, मेरे नबी सैयदना ईसा अलैहि सलाम को तो हम मान चुके हैं। आप ईसा अलैहि सलाम के बारे में नई बात कर रहे हैं, तो कोई नया बंदा ईसा अलैहि सलाम है। पांव पर जोर डालें जरी साहब। मुझे पहले ये रोशनी आपने डालनी होगी कि जिस नबी को हमने माना है कि नहीं माना। हमें तो कुरान बता रहा है, आपने कोई हदीस कोई चीज पेश नहीं की। आगे चलते हैं। आपने अगली अपनी बात जो मेरे जिम्मे में डाली कि हम ईसा अलैहिस्सलाम को क्या मानते हैं, वो इस उम्मत के नबी है या नबी है? इस उम्मत के नबी कौन है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कैसे नबी है? कौन उसकी गवाही दे रहा है? मेरा कुरान क्या कह रहा है? इन्नी रसूलुल्लाह अलैकुम जमीआ। इस कौन हूं मैं? रसूलुल्लाह अलैकुम जमीआ हूं। क्यों कुरान कह रहा है? सूरह बकरा आयत 3 किस पर ईमान लाने का हुक्म दे रही है? बाद वाले ईसा पर जो बाद में आ रहे हैं? नहीं, कुरान की आयत किस पर ईमान लाने का बता रही है? जो नाजिल हुआ तुम पर, वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक। कबल में ईसा अलैहिस्सलाम आते हैं कि नहीं आते? ईमान हम कबल में ला चुके हैं कि नहीं लाते? कुरान गवाही दे रहा है कि नहीं दे रहा? 1400 साल पहले कुरान सल्लम पर उतरा, गवाही दी, हम ईमान लाए, हम नबी मान चुके। इस उम्मत के लिए वो क्या है? अफसोस, सद अफसोस, सद अफसोस। इस उम्मत के लिए वो हकमुल अदल है। कौन बता रहा है? अल्लाह का रसूल। एक मिनट लतीफ मिर्ज़ा साहब, थोड़ी सी गुजारिश सुनने। आपके पास इस बारे में अपने अल्फाज आप वापस लेंगे कि ये जो ईसा अलैहिस्सलाम जिनको हम मान चुके हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज कुछ बाकी है, जिनका फैसला अल्लाह और उसका रसूल करता है, कुरान करता है, हदीस करती है कि वो नबी जो आ रहे हैं हमने उनको क्या मानना है। हम उनके नबी क्यों ना मानेंगे? वो नबी थे, हैं और रहेंगे। हम मान चुके हैं, हम मान चुके हैं। हाँ, अगर आप इस पर आते हैं नया नबी को मानना है, फिर वही तो सवाल मैं लेके आया था कि जिस नए नबी को आप मानने को कह रहे हैं, मिर्जा गुलाम अहमद साहब, उनके शवाहिद तो उमैर अब्दुर्रहमान कोई नहीं मिले, जो 6-8 महीने पहले जिसको ये पता चला कि आ सकता है। आपने मुझे ये वजाहत देनी थी कि उमैर भाई, कुरान हदीस से हमारे बारे में एक दलील है, ये दलील है, पकड़े ये दलील। आप ये ले मिर्जा साहब की दलील, वो तो आप नहीं दे पा रहे, आप ले रहे हैं अपना इस्तदलाल। आगे चलें। जो आपने निशानियां बताई ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में, ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो आपने निशानियां बताई, वो उनके नजूल से मुतल्लिक है। या तो फिर आप उनका नजूल मान लें, आप तो नजूल से भी इनकार कर देंगे। आप तो कभी आप कह रहे हैं 2 नजूल बताओ, 2 रफा बताओ। यार, इस उम्मत में ईसा अलैहिस्सलाम जो है, क्या उनका जो नजूल है, उनका जो नजूल है उससे मुतल्लिक आप ईमान ला चुके हैं? मेरा पहला तो आपसे फिर ये सवाल है, अगर आप उनके नजूल से मुतल्लिक 2 ज़र्ब चादरों में उतरेंगे, खाना काबा का तवाफ करेंगे, जो भी उनके बारे में हदीस है, मेरे मोहतरम, मेरे जरी साहब, आपने मुझे अकीदा खत्म नबूवत के ज़िमन में बताना था कि मिर्जा गुलाम अहमद साहब की नबूवत किस चीज के मिजाज पे पूरी उतरती है, जो कि मैंने आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बता दी। आपने मुझे ये नहीं बताया, आप ईसा अलैहिस्सलाम का बताने लग पड़े। तो अगली जो बात, आप, मेरे ख्याल से मेरी इतनी बात काफी है, अगली टर्म में मैंने आपको बता दूंगा। कुरान से बता दिया किसको मानना है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया। कुरान किस पर ईमान लाने का, तो कुरान पहलों के ऊपर ईमान लाने का हुक्म देता है। तो आपने मुझे, हाँ, उम्मत का आपने मुझे कहा था, ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान ने स्पेसिफाई नहीं किया नबीय्यन इला बनी इसराइल, या नबीय्यन इला उम्मत मोहम्मद, या नबीय्यन इला मसीही, या नबीय्यन इला मेसोपोटामियन। नहीं, नबीय्यन इला बनी इसराइल। कुरान तो खुद स्पेसिफाई कर रहा है कि वो किस तरफ नबी है, किसके रसूल है। आपने, मैंने तो आपको कुरान से बता रहा हूँ, आपने मुझे अपने अकीदे के बारे में, जब मिर्जा साहब का आपके पास जवाब नहीं आया, तो आपने मुझे इतना बता दिया कि उमैर अब्दुर्रहमान साहब, ईसा अलैहिस्सलाम को नबी आप कैसे मानेंगे। मैंने तो आपको बता दिया, कुरान में पता है, बता दिया किस नबी को मानना है, किसको नहीं मानना। अब जरा मेरे ऊपर थोड़ी शफकत कीजिएगा, मेरी नमाज का भी वक्त करीब है, कि आप मुझे जिस नबी को मानना है उसको बता देंगे। मैं तो मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हूँ, क्योंकि मुझे कुरान से पता है कि किसकी उम्मत हो तुम। इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ, मेरे नबी वो है। मैं जरा थोड़ी गुजारिश कीजिएगा, उस उम्मत के हम नबी हैं। शुक्रिया जी दोस्तों, आप लोगों ने सुना है कि जो गुफ्तगू जिधर से चली है वहां पे वो रुकी नहीं है, आगे चलते गए हैं। पीछे दौड़, पीछे छोड़, आगे दौड़, आगे चल पड़े हैं। मैंने अपने पिछले टर्म में 3 सवाल किए हैं, तीनों के जवाब दिए नहीं। मैंने सवाल ये किया है
کہ نبی کی کیا ایسی تعریف ہوتی ہے کہ پچھلی امت میں وہ نبی ہو لیکن کسی دوسری امت میں جائے وہ اپنی نبوت چلا ہی نہیں سکے؟ سوال ایک، کوئی جواب نہیں دیا. مجھے نیچے کو بندہ کمنٹ کر کے بتائے کہ سوال کا جواب آیا. سوال نمبر 2، امت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ امت لفظ کس پر بولا جاتا ہے؟ کس کے امتی؟ امت کا مطلب میں نے پوچھا ہے امت کس کے اوپر بولا جاتا ہے، یعنی کس کی نبی کی امت وہ لفظ بولا جاتا ہے؟ اس کا کوئی جواب نہیں آیا. سوال نمبر 3، میں نے پوچھا ہے کہ آپ کے اپنے گھر کی کتاب میں یہ لکھا ہے مسلمان کہیں گے یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں، آپ اس بات کا انکاری کیوں ہو رہے ہیں؟ اپنی کتابوں کو بھائی کیوں آپ پیچھے چھوڑ رہے ہیں؟ ہم یہی تو کہتے ہیں کہ اپنی کتابوں کا دفاع کب کریں گے، یا یہ کہہ دیں کہ ہم ان کتابوں سے اعلان برات کرتے ہیں، ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے. دوسرا، آپ بار بار ایک لفظ بول رہے تھے عیسیٰ علیہ السلام. عیسیٰ علیہ السلام نہیں ہوتا، عیسیٰ بن مریم علیہ السلام ہوتا ہے. علیہ السلام یہ تثنیہ کا صیغہ تب لگے گا جب آپ بن مریم بولیں گے. جب خالی عیسیٰ بولیں گے تو عیسیٰ علیہ السلام لفظ ہوگا. تھوڑی سی عربی کی تھوڑی واقفیت آپ کو سمجھ بوجھ ہونی چاہیے کہ نیکسٹ ٹائم جب بولیں تو ایسے الفاظ سے بولیں تاکہ نیچے سننے والوں کو، آپ کی طرف سے لوگوں والوں کو شرمندگی نہ ہو کہ یار اس بندے کو کاکھ نہیں پتا. بہرحال اچھا آگے پھر میں نے سوال یہ کیا کہ عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام جب تشریف فرما ہوں گے، جب ان کا نزول ہوگا، نزول ہونے کے بعد آپ تو ان کو نبی اللہ مان رہے ہیں، ان کو یا رسول اللہ کہہ رہے ہیں، اے اللہ کے رسول، آپ تو نبی اللہ مان رہے ہیں، اس امت میں مان رہے ہیں. اور اس امت میں ماننے کے بعد وہ جب ان پر ایمان لانے کے بعد آپ وفات پائیں گے تو جواب کس کا دیں گے؟ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا؟ کس کا دیں گے؟ 4 سوال نہیں جواب آیا. پھر میں نے پوچھا کہ قرآن پاک میں عیسیٰ وہ جو ہے عیسیٰ علیہ السلام، آپ نے قرآن کی یہ آیت بھی غلط پڑھی اور قرآن کی آیت غلط پڑھتے کہہ رہے عیسیٰ نبی نا رسول الی بنی اسرائیل. یہ تو قرآن کی کوئی آیت ہی نہیں ہے. وہ رسول الی بنی اسرائیل یہ قرآن کی آیت ہے جو آپ نے غلط ملت پڑھ دی ہے. اپنے عقیدے کو درست کرنے کے لیے آیات کم از کم ٹھیک پڑھنی چاہیے، یا اتنی بھی کم از کم تیزی بندے میں نہ ہو کہ جواب دینے کے لیے آیات جو ہیں وہ بندہ غلط پڑھ لے. آیات غلط نہیں پڑھنی چاہیے، آیات درست پڑھنی چاہیے تاکہ پتہ لگے کہ ہم کیا گفتگو کر رہے ہیں. میں پھر سوال کرتا ہوں کہ عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام جب نزول فرما، ان کا جب تشریف فرما ہوں گے، آپ کے عقیدے اور نظریے کے مطابق، کیونکہ وہ تشریحی نبی ہیں، مجھے بتائیں کہ ایسا کوئی نبی گزرا تشریحی جس کی شریعت بند ہو گئی ہو، پہلے چل رہی ہو، لیکن آگے مخصوص وقت میں اللہ نے کہہ دیا بس ٹھپا لگ گیا، اب نہیں چلانی، بات ختم ہو گیا جی، تیری شریعت مک گئی ہے. نبی تو ہیں وہ پر اپنی شریعت نہیں چلانی. یہ نبی کی تیسری قسم قرآن میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں کہاں موجود ہے؟ مجھے بتائیں کس جگہ پہ یہ مستعمل ہے؟ ایک جگہ پہ بتائیں. وگرنہ نبی کی تعریف قرآن میں لکھی سورۃ جن میں، نبی کی تعریف لغت میں لکھی ہے، نبی کی تعریف خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے. نبی کی تعریف النبی المخبر عند اللہ تعالی النبی المخبر عند اللہ تعالی بالالہام والمستقبل بالالہام، کہ نبی غیب سے خبریں پاتا ہے مستقبل کی الہام کے ذریعے. یہ نبی کی تعریف ہے، لیکن آپ یہ انکاری کر رہے ہیں اس نبی کے اوپر وحی بھی ہو رہی ہے. بتائیں کیا آپ نے کہا جی ہم ان کے اوپر پہلے ایمان لے کے آ گئے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ ہم پہلے ایمان عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام پر لے کے آ چکے ہیں، اب ہم نے آگے ایمان کوئی نہیں لے کے آنا، آگے نہیں ایمان لے کے آنا، پہلے لے آئے ہیں. تو مطلب آپ یہ صاف کہہ رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے ہیں، اللہ خیر سے جب دوبارہ آئیں گے ہم انکاری ہو جائیں گے، ان کے ایمان پر ایمان لائیں گے نہیں، انکاری ہو جائیں گے. آپ صاحب بتائیں نا کہ ایمان پہلے لے کے آئے ہیں تو بعد میں ایمان کیوں لے کے آنا ہے؟ بعد میں کیوں ایمان لے کے آئے؟ قرآن تو پہلے کی بات کر رہا ہے، قرآن پاک ہے تو پہلے کی بات کر رہا ہے. جو آپ نے سورۃ البقرہ کی آیت مبارک پڑھی ہے اس میں تو خدا تعالیٰ خود بتا رہا ہے کہ پہلے ایمان لے کے آؤ، جو نازل کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اور جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا. تو بعد میں ایمان لانے کی بات آپ کیوں کرتے ہیں؟ کیوں انتظار کر رہے ہیں؟ کیوں سر آسمان کی طرف جو ہے وہ اٹھایا ہوا ہے؟ اور خدا تعالیٰ کی جو قرآن پاک میں آیت ہے والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، اب یہ جو من قبلک ہے اس میں تو پہلے عیسیٰ علیہ السلام آئے ہیں، ان کے اوپر تو ایمان آپ لے کے آ گئے ہیں، میں بھی لے کے آ گیا ہوں. بعد میں کدھر ذکر ہے؟ بعد میں ان کو اوپر ایمان لانے کا ذکر کدھر ہے؟ اگر کہو کہ بعد میں حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ذکر ان پر ایمان لانے کا، ما ہوا جوابکم فہوا جوابنا، جو جواب تمہارا وہی جواب ہمارا. ہم تو یہ کہتے ہیں، بڑے ادب سے گزارش کرتے ہیں کہ کیف انتم اذا نازل ابن مریم فیکم و امامکم منکم کے تحت حضرت اقدس مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام کا ذکر اسی حدیث مبارکہ میں ہے، اور اسی حدیث مبارکہ کے تحت ہم ان کے اوپر ایمان لے کے آ گئے ہیں. جس طرح ابو جہل اور کفار مکہ اور مستشرقین کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت نہیں ملی، نہ قرآن میں، نہ بائبل میں، نہ عالم ارواح میں، نہ عالم برزخ میں،
ना जनाब पुल सिरात पे किसी जगह पे भी उनको नबी नहीं मिले, किसी जगह पे भी उनको नबूवत नहीं मिली। इसी तरह हजरत मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम की नबूवत आप लोगों को नहीं नजर आई और नहीं मिली। असल कलाम गुफ्तगू का ये है कि गुफ्तगू चली थी, सवाल होगा कब्र में किस नबी के उम्मती हो, उम्मत की तारीफ आपके जिम्मे है। और फिर ये गुफ्तगू, ये बात आपके जिम्मे है कि आपने बताना है कि नबी ऐसा होता है कि खुदा नबूवत दे के फिर कहता है कि अब इस नबूवत पर कदगन लग गई है, कैद लग गई है, अब इस नबूवत को आपने चलाना नहीं है, उसको रोक दिया। ऐसा दुनिया में कौन सा नबी गुजरा है? 1,24,000 पैगंबर में किसी एक नबी का नाम बताओ कि एक नबी दुनिया में ऐसा आया है जिसके ऊपर ये तशरीह और ये तारीफ फिट हुई है। उसकी दलील कुरान से दे दो, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से दे दो। फिर इस किताब का क्या करोगे जिसमें साफ और वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि मुसलमान कहेंगे या रसूल अल्लाह, मुसलमान कहेंगे, यहूदी ईसाई की बात नहीं हो रही, मुसलमान कहेंगे या रसूल अल्लाह। और ऊपर जब उनसे पूछा जाएगा, बस लोग उनसे पूछेंगे आप कौन हैं, सवाल करेंगे, सवाल करने वाला कौन है? मुसलमान है। मुसलमान सवाल कर रहा है कौन है? जवाब देने वाला कौन है? ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम। आपके अकीदे के मुताबिक वो फरमाएंगे मैं ईसा इब्न मरियम अल्लाह का बंदा और रसूल हूं। वो तो जवाब ये दे रहे हैं, आप किस बात से इनकारी हैं? यहां हमारे सामने अपने अकीदे का तकैया करते हुए, अपने अकीदे को छुपाते हुए, यहां कब्र में सवाल का जवाब ना देते हुए, यहां मेरे सामने आप इस तरह की बात बयान कर रहे हैं। ना बाबा ना, जमाना पत्थरों का गुजर चुका है। हम आपको बारहा कहते हैं कि पत्थरों का जमाना गुजर चुका है, सोशल मीडिया का दौर आ चुका है, दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है। एक क्लिक कर किताबें खुल जाती हैं, एक क्लिक कर किताबें खुल के सामने आ जाती हैं। आपके घर में ये अकीदा लिखे हुए हैं। और दूसरा, उम्मत की तारीफ आपके अपने घर में क्या लिखी हुई है वो आपको मैं पढ़ के बताऊंगा। पहले मुझे बताएं कि किस हैसियत से आपने ये कहा कि मिर्जा साहब की आप उम्मती हैं, जबकि ईसा इब्ने मरियम खुद तशरीही नबी हैं। जब वो आएंगे तो आपके नजदीक खुद उनके आप उम्मती कहलाएंगे। आपके अपने घर से उम्मती की तशरीह और तारीख के मुताबिक जब वो बाद अज़ नज़ूल होंगे, उन पर ईमान लाने वाला उनका अपना उम्मती कहलाएगा। तशरीह के मुताबिक कहां कहां से जान छुड़ाएंगे, किधर किधर से जान छुड़ाएंगे। अब गुजारिश ये है कि मुझे पता है कि नमाज का और फोन का टाइम बड़ी जल्दी आ जाना है, इससे पहले कि फोन आ जाए या नमाज पर चले जाएं और ऐसी लंबी नमाज के खत्म ना होने वाली हो, सवाल के जवाब दें ताकि गुफ्तगू किसी जगह पहुंचे। जी ना, तो मुझे फोन आता। जी जी खान साहब, मैं एक बात करूं, जिसका 2 मिनट की बात है मेरी, ज्यादा नहीं होगी। खान कौन बोला? खान साहब एक मिनट वेट करें, खान साहब आप वेट करें, आपकी तरफ आते हैं। सिर्फ एक बात को, चूंकि मेरी आप अगर कोई बंदा इमारात में हो तो उसको पता है इस वक्त यहाँ पे मगरिब का वक्त है। चलिए अगली चीज ये, मैंने इतनी थोड़ी थोड़ी बात करनी है। मैंने आपसे ये कहा था कि आपने मुझे बताना है कि मिर्जा साहब की नबूवत के मिस्दाक में हमारे मिर्जा साहब हमें दुनिया और कायनात के लिए जरिया निजात है। मैंने आपको दिखाई गवाही के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पे नबी है, मैंने आपको दिखाया नबी के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसके नबी हैं। अब आप जब इंसान इल्मी तौर पर कमजोर होना शुरू होता है ना, तो वो किसी बंदे की कमजोरियां पकड़ के ना उसके ऊपर जो है अपना इल्मी दबाव डालता है। जली साहब ये बात का बड़ा पुराना नुस्खा है और इसको मैं बड़े अच्छे तरीके से समझ गया हूँ। आप मुझे बताएं को आयत नहीं सही पढ़ी, इसको तस्नीया का नहीं पता, यानी कि ये इंसान एंड पे जब वो कमजोर हो जाता है ना, फिर वो किसी ना किसी तरफ से ना इल्जाम लगाने शुरू कर देता है। मैंने तो कोई आलिम होने का दावा ही नहीं किया। आपने मुझसे पूछा कि इस उम्मत के नबी कौन है, ईसा अलैहिस्सलाम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने कुरान खोल के आपको बता दिया। मेरे नबी की रिसालत कहाँ तक है, क़यामत तक। आपने मुझे बताना था कि इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है। आप यहाँ मुझे कहेंगे उमैर अब्दुर्रहमान साहब जो है वो मुनकिर है सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के, हम मुनकिर है मिर्जा गुलाम अहमद साहब के। मैंने उनके बारे में बताया मुझे नहीं पता। क्यों? मुझे कुरान गवाही नहीं दे रहा, मुझे हदीस नहीं बता रही। मुझे कुरान किसका बता रहा है? ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम, ईसा इब्न मरियम। तो वो कौन है? नबी है। मैं क्या कर चुका हूँ? मैं उन पे ईमान ला चुका हूँ। आपने मुझे बताना है कि मिर्जा साहब का इसमें मिस्दाक क्या है। अब आपने चूंकि आगे चल के हम जैसे नातवा लोगों को ये बताना है कि मेरे साहब चूंकि ईसा अलैहिस्सलाम वफात पा चुके हैं और मिर्जा साहब नबी हैं, तब हम आपके वापस आपसे सवाल पूछते हैं। तो मेरे साथ ना तो उम्मत पर आप डिबेट करेंगे, उम्मत किसके, मुझे पता है मैं किसकी उम्मत हूँ। मैं यहूद में पैदा हुआ हूँ, मैं ईसाई में पैदा हुआ हूँ, मैं जो है वो हिंदुओं में पैदा हुआ हूँ। मैं उम्मत हूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। मुझे उम्मत की डेफिनेशन क्यों बतानी पड़े आपको? हम आपको उम्मत समझाने आए हैं।
آپ یہ نیکی کریں کہ جو آپ کا اپنا عقیدہ ہے اس پہ پاؤں جما کے کھڑے رہیں. اس کے بارے میں آپ نے مجھے بتانا تھا کہ جو مصداق عمیر صاحب آپ مرزا صاحب کے بارے میں لے رہے ہیں وہ مصداق ہمارے نزدیک عیسیٰ علیہ السلام کا یہ ہے، وہ اس پر آپ آنے دیں. جہاں تک بات رہی کتابیں کھولنے کی، میں آپ کو ایسی ایسی دلیل دے دیتا ہوں کہ مجھ سے اس عیسیٰ کی ابن مریم کی کیا بات کرتے ہو جس سے بہتر ہے غلام احمد. میں ایسی چیزیں کھول رہا ہوں، کہاں پر جائیں گے آپ؟ کہاں تک بھاگیں گے؟ میں عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، مریم علیہ السلام پر جو الزامات ہیں، جو ان کے بارے میں ان طرف آ ہی نہیں رہا ہوں. میں پھر آپ سے یہ پوچھوں گا، میں پھر آپ سے کشمیر کا پوچھوں گا، میں آپ سے پوچھوں گا کہ ان کا رفع کہاں ہے؟ میں تو ابھی یہ بات ہی نہیں کر رہا ہوں. میں تو صرف آ گیا ہوں، صرف اور صرف آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جنہوں نے مجھے کہا عیسیٰ علیہ السلام پر یقین رکھو، بتانے والے ہمیں کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. ہمیں مرزا صاحب کا نہیں بتا رہے. آپ نے ہمیں بتانا تھا کہ ہمارے مرزا صاحب کے بارے میں جو وہ ابن مریم بن رہے ہیں، اگر آپ عیسیٰ علیہ السلام کے ٹاپک پر آنا چاہ رہے ہیں تو ان کا، اگر وہ ابن مریم بن رہے ہیں تو ان کا مصداق یہ ہے، مجھ سے قبر میں پوچھا جائے گا کہ مرزا غلام احمد صاحب کو تم جانتے ہو، جو کہ مجھ سے نہیں پوچھا جائے گا. میں کس کو جانتا ہوں؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو لہٰذا آپ خاموش ہیں اس بات پر، آپ کا علم خاموش ہے کیونکہ آپ کے پاس قرآن و حدیث ہے کوئی نہیں. تو مرزا صاحب کے بارے میں تو آپ ہو گئے خاموش. آگے چلتے ہیں، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو نبی مانیں گے، آپ تو نبی مانتے نہیں. ہم مرزا صاحب کو نبی نہیں مانتے نا، یہ ہمارا اختلاف ہے آپ کے ساتھ. یہاں سے میری اور آپ کی راہیں جدا ہیں. ہم تو مانتے ہیں عیسیٰ کو نبی اللہ، ہم تو ابن مریم کو مانتے ہیں، اس کے بارے میں بتانے والا قرآن کو. آپ کہتے ہیں مجھے 4 سوالوں کے جواب نہیں دیے. میرے بھائی میں نے آپ کو جواب یہی دیا کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں گواہی کون دے رہا ہے؟ ہمیں کون دے رہا ہے؟ ہمیں اللہ دے رہا ہے. کون بتا رہا ہے؟ اللہ. قرآن کیا بتا رہا ہے؟ عیسیٰ ابن مریم، عیسیٰ ابن مریم. بتانے والا کون ہے؟ قرآن. ہم کیوں نہ ایمان لائیں؟ کیا ہم ایمان نہیں لائے ہوئے؟ آپ کو اس چیز کا ضرورت ہے کہ ہم مرزا صاحب کو عیسیٰ ابن مریم نہیں مانتے، ہم مرزا صاحب کو نبی نہیں مانتے. اس لیے آپ ہم پہ اپنی یہ بات لگا رہے ہیں کہ عمیر صاحب کہ عیسیٰ علیہ السلام کو آپ نبی نہیں مانیں گے. ہم نے تو عیسیٰ علیہ السلام کے نزول پر جب وہ آئیں گے تو ان کو نبی مانیں گے. وہ نبی کون سے ہیں اللہ نے بتا دیا. ہم کس امت کی نبی ہیں یہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا. ہم عیسیٰ ابن مریم پر ایمان لائیں گے لیکن ابن چراغ بی بی کو ہم نہیں جانتے، ہم ان کے بارے میں آپ سے پوچھیں گے. تو جب یہ سوالات پیدا ہوتے ہیں تو آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اپنے نبی کی گواہی دے دیتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی طرف جاتے ہیں. آخری بات میں یہ کروں گا کہ میرے نبی کون ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں تو ان کا تاج لیے اپنے سر پہ گھومے پھرتا ہوں. آپ نے قبر میں ان سے راہ فرار اختیار کی. میرے نبی کی گواہیاں کہاں ہیں؟ قیامت کے دن کی گواہی ہے. روز جنت میں اپنے نبی کا ساتھ مانگتا ہوں، ان کے پڑوس مانگتا ہوں. جنت میں حوض کوثر پر اپنے نبی سے پانی مانگتا ہوں، اور قیامت کے دن اپنے نبی کی شفاعت مانگتا ہوں. میں جو ہے میں مانگتا ہوں، عالم ارواح میں اپنے نبی سے میرا اللہ عہد لے رہا ہے. عالم دنیا میں آدم علیہ السلام کو خوشخبریاں سنائی جا رہی ہیں. میرے پاس تو متعدد دلائل ہیں اپنے نبی کو ماننے کے. آپ نے جو مجھے عیسیٰ ابن مریم پر مرزا غلام احمد صاحب کو میں نہیں مان رہا ہوں تو آپ کہتے ہو عمر صاحب آپ عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہی نہیں ہے. یار ایسا نہ کریں، مجھے جو قرآن فیصلہ کر کر بتائے گا میں تو اسے مانوں گا، جو میرا رسول فیصلہ کر کر بتائے گا میں تو اسے مانوں گا. میں کسی کی امت ہوں، مجھے تسنیہ نہیں آتا، مجھے 4 سوالوں کے جواب نہیں دیے. یہ تب ہوتی ہیں باتیں جب آپ کے پاس کمزوری آ جائے. آپ نے مجھے عیسیٰ ابن مریم، میں نے بتا دیا عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، جو آنے والا مسیح ہے وہ عیسیٰ ہے. ان کا جو مرزا صاحب ہے میں نہیں مانتا تو آپ کہہ رہے ہیں آپ ان کے منکر ہیں، اس لیے آپ عیسیٰ علیہ السلام کے بھی منکر ہیں. ذرا آپ اپنے پاؤں پر وزن ڈالیں، انصاف سے ٹھنڈے دماغ سے یہ سوچ کر مجھے بتائیں گے کہ قرآن نے فیصلہ جس کا کیا ہے وہ کون ہے؟ وہ کون قرآن کا فیصلہ کرنے والا ہے؟ وہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امت کون ہے ان کی؟ میں بتا رہا ہوں امت میں کون ہے. میں بس قرآن بتا رہا ہے نا، انی رسول اللہ علیکم جمیعا، انی رسول اللہ علیکم جمیعا، بار بار کہہ رہا ہوں. گواہی کون دے رہا ہے؟ میرا اللہ. ایمان کس پر لانا ہے؟ میرا اللہ بتا رہا ہے. سورہ البقرہ میں، سورہ شورى میں، مختلف قرآن، سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ ایمان بھی بتا رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر لانا ہے. آپ سے پہلے پر جو ہم نے اتارا گیا جن پر ان پر لانا ہے. یار قرآن تو ایمان لانے کے بارے میں ہمیں واضح بتا رہا ہے. آپ نے مجھے مرزا صاحب کے بارے میں جو قبر میں جواب ہے ان کا وہ نہیں آپ مجھے بتایا کہ کس پر آپ نے اس میں خاموشی اختیار کی اور آپ چلے گئے عیسیٰ علیہ السلام کی طرف. تو یقین کریں کہ میں اسی مایوسی اور افسوس کے ساتھ اب نماز کی طرف جا رہا ہوں کہ آپ نے مرزا صاحب کے بارے میں مجھے نہیں بتایا
بلکہ آپ نے مجھے صرف بتایا کہ آپ عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے ہیں، تو چونکہ آپ مرزا صاحب کو نہیں مانتے ہیں تو ہم نے آپ کو عیسیٰ علیہ السلام کو بھی نہ ماننے والا قرار دیا ہے۔ تو یہ آپ کا ذاتی موقف ہے، آپ کو مبارک ہو۔ ہم عیسیٰ علیہ السلام پر من و ان ایمان لاتے ہیں، لاتے تھے، لاتے ہیں، لاتے رہیں گے، کیونکہ ہمیں بتانے والا قرآن ہے اور ماننا ہے، کس پر ایمان لانا ہے ہمیں قرآن نے بتا دیا ہے۔ انی رسول اللہ علیکم جمیعا، اور عیسیٰ ابن مریم کو پر ابن چراغ بی بی پر نہیں ایمان لانا، اس لیے آپ ہم سے اختلاف رکھتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ میری نماز کا وقت ہے، میں بات سن کے پھر نماز ضرور پڑھوں گا تاکہ نا میری نماز پوری ہو جائے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا دوستو، خالی میسج ہے، شام کو سبق۔ حوصلہ حوصلہ چاچو، حوصلہ، ذرا مائک میوٹ رکھو۔ اچھا دوستو، آپ لوگوں نے سنا ہے کہ میں نے جو 4 سوال کیے تھے اس کا جواب نہیں آیا، اور ایک سوال کے بارے میں تو واضح طور پہ جواب دیا ہے کہ میں امت کا جواب کیوں دوں، میں کڑی کو دوں، میں نے تو صرف الزام لگانا تھا کہ مرزا غلام احمد صاحب قادیانی کی امت ہے، میں کڑی کو جواب دوں، میں تو اعتراض کرنے والا ہوں، میں سوال کا جواب کیوں دوں۔ اب کہتے ہیں مرزا صاحب نجات یافتہ ہے یا نہیں ہے، ذریعہ نجات ہے یا نہیں ہے، یہ سوال کیا۔ اصل سوال سے ہی روح گردانی، قبر میں سوال کس کا ہوگا، سوال سے جان چھڑا لی۔ میں نے اس کے اوپر گزارش کی تھی، میں نے بتایا تھا، واضح موقف دیا تھا کہ آپ لوگ عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو جب آپ مانتے ہیں کہ وہ تشریف فرما ہوں گے، اس امت محمدیہ کے نبی ہوں گے، آپ کی کتابیں بھری پڑی ہیں، آپ نے خود اپنے منہ سے اعتراف کیا کہ ہم ان کو نبی مانیں گے، ہم ان کو نبی مانتے ہیں، ہم ان کو نبی مانیں گے، آپ نے اپنے منہ سے اعتراف کیا، خدا کے فضل سے آپ نے کہا ہے کہ آپ ان کو نبی مانیں گے۔ تو نبی جب آپ ان کو مانیں گے، وہ تو تشریحی نبی ہے، اور تشریحی نبی کو ماننے والے کی اپنی الگ امت ہوتی ہے، تشریحی نبی کو ماننے والے کی اپنی الگ امت ہوتی ہے، تو اس لحاظ سے آپ تو امت عیسوی پہ چلے گئے ہیں، آپ تو مسیحی ہو گئے ہیں، تو اس کا مطلب ہے قیامت کے سو پہلے قبر میں آپ نے سوال کا جواب یہ دینا ہے، من نبیوں کا، آپ نے کہنا ہے عیسیٰ علیہ السلام۔ لو جی، معاملہ تو حل ہو گیا، آپ نے کیا کہنا ہے، عیسیٰ علیہ السلام، کیونکہ آپ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو تشریحی نبی مانتے ہیں۔ سوال کیا میں نے کہا کہ کوئی ایسا نبی روح زمین پر گزرا ہے جس کی اپنی شریعت ہو اور اس کی شریعت سلب کر لی جائے، یا اس کو کہا جائے یا کہہ دیا جائے کہ آپ نے اب اپنی شریعت نہیں چلانی، یہاں پر رک گئی ہے اور اب آگے جا کے شریعت کسی اور کی چلنی ہے، اور آپ نے اپنی شریعت کا نام نہیں لینا۔ کوئی ایک نبی دنیا میں گزرا، قرآن سے مثال، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے مثال، یار آپ کو یہ بھی اجازت دیتے ہیں دنیا کی کوئی کتاب اٹھا کے کہیں، ہم آپ کو جواب دیتے ہیں۔ پھر کہتے ہیں، پھر یہ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کیا تک ہے، کس نے انکار کیا ہے؟ اس بات کا انکار کس نے کیا ہے؟ آپ لوگوں کو یہ جھانسا دیتے ہیں، یہ باور کروانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا نبی، قرآن کیا کہہ رہا ہے، انی رسول اللہ علیکم جمیعا، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے نبی بنا کے بھیجے ہیں، یہ کاپی رائٹ لے کے بیٹھے ہیں، ہمارا نبی قرآن کہہ رہا ہے انی رسول اللہ علیکم جمیعا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو سب کی طرح رسول ہو کے آئے ہیں، یہ مال مار کے بیٹھے ہوئے ہیں، کاپی رائٹر نے استعمال کیا ہے، ہمارے نبی ہیں، جبکہ وہ تمام کائنات کی طرف رسول ہو کے آئے ہیں، تمام دنیا کی طرف رسول ہو کے آئے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق قرآن کیا کہہ رہا ہے، انی رسول اللہ علیکم جمیعا، ہمارا ایمان ہے، ہم مانتے ہیں، خدا کا کون انکاری ہے؟ لعنت ہو اس بندے پہ جو بات کا انکاری ہو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر، یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا منکر، یا قیامت تک ان کی رسالت کا کوئی منکر ہو، اس کے اوپر دنیا جان کی لعنت، فرشتوں کی لعنت ہو۔ کہتے ہیں عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا ذکر ہوا ہے، آپ کن کو مان رہے ہیں؟ ہم تو مرزا صاحب کے منکر ہیں۔ بھائی مرزا صاحب کیا منکر ہے؟ عیسائی منکر ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہودی منکر ہے، عیسیٰ علیہ السلام کے ہندو منکر ہے، تمام انبیاء کے منکر ہونے میں کوئی بڑائی نہیں ہے، منکر ہونا تو منکرین کی صفت ہے، منکر ہونا منکرین کی صفت ہے۔ قرآن کیا کہتا ہے، قل یا ایھا الکافرون، کہہ دو کہ اے کافرو، کہہ دو کہ اے انکار کرنے والو۔ قرآن تو ان کو کافر کہہ رہا ہے، قرآن تو انکار کرنے والا کہہ رہا ہے۔ کس کو کہہ رہا ہے؟ جو منکر ہے، جو انکار کرنے والا ہے، انکار کرنے والے کو کافر کہا جاتا ہے۔ آپ اس کے اوپر فخر کر کے بیٹھے ہوئے ہو، اور پھر کہتے ہیں میں امت کا جواب کیوں دوں؟ تو جواب کون دے گا؟ یہی طور کیا تھا کہ سوال ہم سے پوچھتے ہیں، جب گھر کی عقیدے پہ بات آئی تو میں کیوں جواب دوں؟ جواب تب نہیں آتا جب بندے کے پاس جواب ہوتا نہیں ہے، وگرنہ جواب ہو تو انسان ضرور جواب دیتا ہے۔ پھر ایک کہتے ہیں کہ میں نے وہ آپ کا وہ جو بات کی کہ ذکر کو چھوڑو تو فلاں ہو گیا، شعر تو ٹھیک پڑھتے، مجھ سے پوچھو، جماعت احمد کی کتابوں کی بات ہو مجھ سے پوچھو، جلا بیٹھا ہے یہاں پہ،
जमात अहमद की तरफ कोई बंदा गलती से भी कोई गलत बात मंसूब करे, यहाँ हम बैठे हैं खुदा के फजल करम के साथ। हजूर फरमाते हैं इब्ने मरियम के जिक्र को छोड़ो, इससे बेहतर गुलाम अहमद है। मुझसे पूछे शेर लिखा हजूर ने, मैं इसको ओन करता हूँ, मैं इसको मानता हूँ, मेरा इसके ऊपर यकीन ईमान है कि इब्ने मरियम के जिक्र को छोड़ो, इससे बेहतर गुलाम अहमद है। फिर कहते हैं मैं आपसे पूछूंगा आपकी किताबों के बारे में, पूछें, सवाल करें। हम तो कहते हैं सवाल करें, मैंने आपको कब कहा कि आप रूहानी इंसान का कोई सवाल न करे? मैं तो कहता हूं कि कोई ऐसा मर्दे मैदान निकले जो हमारी किताबों पर सवाल करे और अपनी किताबों को भी जवाब दे। हम अपनी किताबों पर जवाब तो और सरदराज से दे रहे हैं, लेकिन आप अपनी किताबें बंद करके दराज बना के बैठे हैं और उसके ऊपर ऐसी चादर डाल के बैठे हुए हैं कि जो चादर भी जहर आलूद हो चुकी है, उसको हाथ लगाने से भी आपको समझते हैं कि हमारी मौत है। बहुत दूर की बात कि आप दराज खोलें, हम तो अपनी किताबें खोल के बैठे हैं, सीने पर रख के बैठे हैं कि आपने कोई एतराज करना है तो करें, कोई सवाल करना है तो करें, हम जवाब देने के लिए हम वक्त खुदा के फजल करम से तैयार हैं। फिर कहते हैं कि ईसा इब्ने मरियम का जिक्र है हदीस में, इसलिए हम मिर्जा साहब को नहीं मानते। मैंने आपको बताया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़े वाशगाफ अल्फाज में हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कैफ अंतुम इदा नाज़िल इब्न मरियम फीकुम व इमामुकुम मिनकुम। वो तो ये बयान कर रहे हैं इमामुकुम मिनकुम, वो तो ये कह रहे हैं इमामुकुम मिनकुम, उम्मत मुहम्मदिया में पैदा होगा, तुम में से होगा। वो ये नहीं कह रहे इमामुकुम मिन बनी इसराइल। आप खुद मान रहे हैं अल्लाह ताला कुरान पाक में ईसा इब्न मरियम के बारे में क्या फरमा रहा है अलैहिस्सलाम के बारे में, व रसूलन इला बनी इसराइल। फैसला तो आपने खुद कर दिया है, फैसला आपने खुद कर दिया है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि वो इमामुकुम मिनकुम होगा। और कुरान क्या कह रहा है ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कि वह रसूलन इला बनी इसराइल है। हाँ जी, रसूलन इला बनी इसराइल। और आप अरब में रहते हैं, अमारात में रहते हैं, इतनी अरबी तो जानते हैं, आप तस्निया वाहिद को नहीं जानते। इतना तो जानते हैं कि किसी को कुम कहा जाए तो उससे मुखातब होते हैं, मुखातबीन मुराद होते हैं। अस्सलामु अलैकुम वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनु मिनकुम, ये कुम की ज़मीर है और कुम से मुराद उम्मत मुहम्मदिया है। और वो वाज़ेह तौर पे बयान कर रहे हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैफ अंतुम इज़ा नाज़िल इब्न मरियम फीकुम व इमामुकुम मिनकुम, कि उस वक्त तुम्हारा क्या हाल होगा जब इब्ने मरियम तुम में नाज़िल होगा, तुम में से तुम्हारा इमाम होगा। वो तो ये कह रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वगरना अगर वो किसी और जगह से होता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते इमामुकुम मिन बनी इसराइल, कि वह बनी इसराइल से तुम्हारा इमाम होता। कुरान पाक उनकी वफात की गवाही दे, कुरान पाक दीगर अंबिया के साथ उनकी वफात का ऐलान करे, और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह कुरान के बरखिलाफ बात कर सकते हैं? या आप ये माने कि आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठ मंसूब कर रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माअल्लाह सुम्मा माअल्लाह झूठ बोला है कि कोई के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आप झूठ मंसूब करें कि कुरान तो उनकी वफात का ऐलान करे, कुरान तो दीगर अंबिया के साथ उनकी वफात का इकरार करे, और आप कहें नहीं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर कह रहे हैं वो आएंगे। कुरान मुर्दों के बारे में कहता है अन्नहुम ला यरजिऊन, कि वो रजू नहीं करेंगे। कुरान की बेशुमार आयात इस तरह इसके ऊपर शाहिद हैं कि मुर्दों के बारे में कुरान कहता है अन्नहुम ला यरजिऊन, अन्नहुम ला यरजिऊन, यकीनन वो रजू नहीं करेंगे, वो नहीं लौटेंगे, वो नहीं वापस आएंगे। इसलिए हजरत बानी जमात अहमद मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम ने कहा सर को पीटो आसमान से अब कोई आता नहीं, उम्र दुनिया को भी है अब आ गया हफ्तम हजार। अब आप नमाज पढ़ लें, आपकी तसल्ली और तशफ़ी हो गई है। दोबारा इसी बात से इंशाल्लाह आगे गुफ्तगू शुरू करेंगे और उम्मीद करूंगा कि आप मेरे सवालों का जवाब देंगे और ताकि बात अच्छे तरीके से आगे वाइंड अप हो जाए। जी जी बहुत शुक्रिया, मैं नमाज पढ़ के हाजिर होता हूँ। जी ठीक है।